جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। पाक हर्बल स्पोर्ट चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। मैं हकीम शौकत अली नजफ़। आज इस चीज़ पर बात करेंगे। ये पहले भी मैंने एक वीडियो डाली है, जो कि एक यानी शहादत वाली उंगली पर अगर नब्ज़ हो तो वो जो नब्ज़ थी वो असाबी उज़लाती थी, और ये उज़लाती असाबी कहलाएगी। यानी कि जिस जगह पर आपको सफ़ेद रंग का तीर नज़र आ रहा है और उससे लेकर ये ब्लैक रंग का यानी स्याह रंग का जो तीर नज़र आ रहा है, इन दोनों उंगलियों पर अगर ये नब्ज़ आपको महसूस हो, हाथ कलाई पर रखते हुए आपके पौनों को महसूस हो, तो ये उज़लाती आसाबी कहलाएगी। यानी सर्दी खुश्की वाली जो नब्ज़ है यही कहलाएगी। तो इस मकाम पर आप देखेंगे कि मरीज़ के अंदर खुश्की ज़्यादा और इसी तरह सर्दी ज़्यादा होगी। तो इसका मकसद बताने का ये था कि जो बहुत सारे लोग थे वो उन्हें सीखने में काफ़ी मदद मिलेगी। और इसी तरह ये भी तख्लीक़ कायनात किताब के अंदर से मैंने लिया, और इस डिज़ाइन को मैंने ख़ुद तरतीब दिया ताकि समझने वाले जो दोस्त हैं उनको इसका फ़ायदा पहुँचे। तो ये इंतहाई आसान तरीका है इसे समझने का, और इसे अच्छे तरीके से आप जान लें। तो जब ये मसला होता है कि आपको पता चल जाए कि ये उज़लाती आसाबी यानी सर्दी खुश्की वाली नब्ज़ है, तो इसमें आपको सबसे पहले तो ये चीज़ें आप कह सकते हैं कि आपको कब्ज़ होती है, आपको पेशाब जो है वो जल के आ रहा है, और इसी तरह उसका कलर जो है वो तेल की तरह, और इसी तरह इसके अंदर गैस बनती है, काला यरकान भी इसी में होता है, पित्ते की पत्थरियाँ भी इसी में होती हैं, और इसी तरह इसके अंदर जो कि ज़ुबान के ऊपर कट होते हैं, ज़ुबान का रंग हल्का सब्ज़ी माइल होता है। तो ये तमाम चीज़ें आप आसानी समझ सकते हैं जब ये आपको इल्म हो जाए कि ये नब्ज़ जो है वो उज़लाती आसाबी है। तो यहाँ पर जो सिखाने का मेन मकसद था, ये जो मैंने कुछ लकीरें जो खींची थी, तो इसका समझाने का मकसद यही है कि आपको समझ आ जाए कि जी यहाँ पर अगर नब्ज़ होती है तो ये अलामात जो होंगी, या इस नब्ज़ के हवाले से आपको जो समझ आ जाए, तो यही होनी चाहिए कि आपको इल्म हो को ये उज़लाती असाबी यानी सर्दी खुश्की वाली नब्ज़ है। तो इसमें बहुत सारी अलामात पाई जाती हैं। मरीज़ को अक्सर कब्ज़ रहती है, और इसी तरह सीने में जलन यानी खाना खाने के बाद जो जलन होती है वो बहुत ज़्यादा अक्सर औक़ात लोगों को परेशान करती है। तो ये इसी जगह पर अगर देखा जाए तो वो परोंठा वगैरह नहीं खा सकता। इसी तरह ज़्यादा जो कि सालन वगैरह खुश्क बनाए जाते हैं वो खाएगा तो उसे हज़म नहीं होगा। और इसके अलावा यानी मर्दों में ये शुमार होगा कि उनके जो पट्ठे हैं उनमें दर्द होगा, औरतों में भी दर्द होगा, और इसी तरह इसमें बहुत सारे जो अलामात हैं वो ज़ाहिर होती हैं। अक्सर रंग का अगर जायज़ा लिया जाए तो चेहरे का रंग जो होता है वो स्याही मैल होना शुरू हो जाता है, और इसी तरह तिली के अंदर ख़राबी आ जाती है, और इसी तरह बहुत सारे जो छोटे छोटे मसले होते हैं वो भी इसमें नज़र आते हैं। तो हमको जब ये इल्म हो जाता है कि जी अगर इसका जो नब्ज़ है वो इस नंबर पर चल रही है, तो मैंने इलाज इसका अगली यानी कि नब्ज़ में लेकर जाना है, और किस तरह लेके जाना है तो इंशाअल्लाह ताला ये भी मैं आपको आगे जाकर बताऊंगा, तो आपको इंशाअल्लाह ताला इसकी भी समझ आ जाएगी। तो पहले तो ये समझना ज़रूरी है कि अगर नब्ज़ इस मकाम पर चल रही है तो कितनी देर से चल रही है, और मरीज़ की ये हालत कितने सालों से है, या मुसलसल इसमें बदलाव आता रहा, कभी ये आगे चली गई या कोई पीछे चली गई। तो ये भी होता है। बाज़ औक़ात मरीज़ ख़ुद ही बता देता है कि जी मेरी जो पहले सेहत थी वो काफ़ी बेहतर है, फिर से ख़राब होगी, फिर कुछ सही होगी, फिर ख़राब होगी, और इसी तरह की वो बातें करेगा। क्योंकि ये नब्ज़ के अंदर यही एक मसला है कि अगर वो गर्म खुश्क चीज़ों का इस्तेमाल करता है तो जो पट्ठों में दर्द हो रहा होता है वो ठीक होता है। तो इसमें भी पानी की कमी तो होती है, तो ये तो एक यकीनन बात है कि पानी की कमी इसमें होती है,
اور جب پانی کی کمی ہوتی ہے تو جسم جو ہوتا ہے وہ خشک ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ تو بعض اوقات تو میں نے دیکھا یہاں تک کہ بہت سارے جو لوگ ہوتے ہیں وہ اس چیز کو نظر انداز کر دیتے ہیں۔ بھائی اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ جب آپ کو ایک اچھی طرح معلوم ہو جاتا ہے کہ اس میں کون کون سی چیز آئے گی، اسے پہلے ذہن میں بٹھائیں۔ جب آپ ایک بہترین طبیب بننا چاہتے ہیں تو آپ کو انسان کی پوری باڈی کے اندر جو کہ ایک مکمل طور پر علم ہونا چاہیے کہ اس کے جو جسم کے اندر کون کون سے جو فنکشن ہے، کون کون سی جو چیزیں ہیں وہ کام کرتی ہیں، ان چیزوں کو آپ کو اچھی طرح پہلے ذہن میں بٹھا لینا چاہیے۔ تو ہمارے جو کہ طباء اکرام ہیں ماشاءاللہ وہ بھی بہت ایک سکھانے میں کافی عمل جو ہے وہ بہتر کر رہے ہیں۔ تو کوشش کرنی چاہیے کہ جو نئے سیکھنے والے ہیں وہ پہلے انسانی جو مکمل طور پر ایک تعارف ہوتا ہے اسے سمجھیں، اور سمجھنے کے بعد اسے استعمال کریں۔ تو مردوں میں یہ بیماریاں کافی میں سمجھتا ہوں کہ خراب ہو جاتی ہیں۔ اس میں سیکس پاور جو ہوتی ہے وہ بہت کم ہو جاتی ہے، اور جو انسانی عضو تناسل ہوتا ہے وہ بالکل چھوٹا نظر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اور اسی طرح اس میں عورتوں میں اکثر جو کہ ماہواری ہوتی ہے وہ رکنا شروع ہو جاتی ہے، اور اس کے علاوہ اس میں بھی جو کہ معدے کے مقام پر جلن، درد اور اسی طرح ورم پیدا ہو جاتا ہے، اور اس کے علاوہ دیگر کئی ایسے امراض ہیں جو کہ ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ہوتی کیوں ہے؟ جب آپ خشک سرد چیزوں کا زیادہ استعمال کرتے ہیں، جب آپ نیند مکمل نہیں لیتے، اور یہ ذہن میں بٹھا لینا چاہیے کہ جب آپ کی نیند جو ہوتی ہے وہ آپ کو نہیں پوری، تو پھر سمجھ لیں کہ آپ کا جسم جو ہوتا ہے وہ بیمار ہو جاتا ہے۔ اور اسی طرح ایکسرسائز، یعنی کہ ایک بندہ سارا دن کام کرتا ہے، اگر وہ سارا دن کام کرتا ہے تو پھر وہ اسے تھوڑا سا وقت اپنی صحت کے لیے نکالنا پڑے گا۔ اس میں ہمارے جو کہ خاص طور پر بہت سارے لوگ جو ہوتے ہیں وہ ان چیزوں کو استعمال نہیں کرتے، جیسے کہ ایکسرسائز ہے اور ہرے پتے والی سبزیاں ہیں، اور اسی طرح جو دیگر فروٹ ہوتے ہیں۔ لیکن بعض اوقات امیر لوگ تو اسے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن غریب غربا اسے بہت کم استعمال کرتے ہیں، کیونکہ غربت کی وجہ سے سمجھ لیں یا اسے انہیں ملتی نہیں۔ تو ان میں بہت سارے دوسرے ذرائع بھی موجود ہیں، جیسے کہ سلاد ہے، اور اسی طرح بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ ہمیں اویلیبل ہوتی ہیں۔ تو یہ بھی ہونا چاہیے کہ آپ کو ان چیزوں کی بھی سمجھ ہونی چاہیے۔ تو یہاں پر اگر دیکھا جائے تو یہاں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ساگ کی شکل میں موجود ہیں، اسی طرح پالک کی شکل میں موجود ہیں، اور اسی طرح دیگر جو سبزیاں ہیں ان کے اندر وہ چیزیں موجود ہیں جو ہم حاصل کر سکتے ہیں، اور اسی طرح دالیں ہیں۔ دالیں بھی بہت اہم کردار ادا کرتی ہیں، اور گوشت وغیرہ کھانا کو اتنا فائدہ مند بھی نہیں ہے، لیکن بکرے کا گوشت بہت اچھا رہتا ہے، لیکن وہ اس وقت تک جب آپ کا ہاضمہ درست ہو تو تب آپ اسے استعمال کریں گے تو یہ زیادہ اچھا رہے گا۔ لیکن صحت کے حوالے سے میں کہوں گا کہ آگاہی یہی ہونی چاہیے کہ آپ کو سب سے زیادہ جو بیسٹ ہے وہ ایکسرسائز ہے، اور اپنے آپ کو ہمیشہ مسکراتے رکھیں اور خوش رکھنے کی کوشش کریں۔ باقی اس معاشرے میں تو آپ خوش جو رہ سکتے ہیں وہ مجھے بھی علم ہے، لیکن کوشش کرنے سے کیا عرض ہے۔ تو اور اسی طرح اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، جو ہے میرے پاس وہی بہتر ہے، اور حسد سے بچیں، اور اسی طرح لوگوں کی چغلیوں سے بچیں، یہ بھی ایک روحانی علاج ہوتا ہے۔ تو اس سے بھی آپ کا ضمیر، دل اور تمام چیزیں مطمئن رہتی ہیں۔ تو کوشش کیا کریں کہ آپ ایکسرسائز کریں، لوگوں سے ملیں، مسکرائیں، اور 2 انگلی پر اگر آپ کو نبض محسوس ہو تو یہ عضلاتی اعصابی تحریک کی علامت ہے، اور اس میں بہت ساری بیماریاں جو ہوتی ہیں وہ پیدا ہوتی ہیں۔ اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب، شیئر، لائک ضرور کریں۔ بہت محنت سے ویڈیو بناتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔